बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं समरीन तुफैल और मैं हूं अहमद अलीम हैदर। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि क्वेटा में होटल की पार्किंग में धमाके से 5 अफराद जाँ बहक हो गए। धमाके में 12 अफराद जख्मी हुए, जिनमें 2 असिस्टेंट कमिश्नर भी शामिल हैं। कोयटा के जरगून रोड पर होटल की पार्किंग में जोरदार धमाका हुआ, जिसकी आवाज दूर दूर तक सुनाई दी। धमाके से मुतादिद गाड़ियों को आग लग गई। 5 अफराद जाँ बहक हुए, जिनमें सिक्योरिटी गार्ड और एक पुलिस एहलकार भी शामिल है। धमाके से 12 अफराद जख्मी हुए। अस्पताल में ज़ेरे इलाज 2 जख्मियों की हालत तशवीशनाक बयान की जाती है। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक धमाका खेज मवाद एक कार में नस्ब किया गया था। तर्जमान बलोचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी ने कहा है कि दहशतगर्दी की तमाम पहलुओं से तहकीकात की जा रही हैं। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की कोयटा धमाके की सख्त मजम्मत। वज़ारत दाखिला को हिदायत दें कि कोयटा धमाके के हर पहलू पर तफ्तीश करें, मामले की तह तक पहुंचें। वज़ीर आज़म इमरान खान की कोयटा में होने वाले धमाके की सख्त मजम्मत। वज़ारत दाखिला को हिदायत कर दी गई कि कोयटा धमाके की हर पहलू से तफ्तीश की जाए, मामले की तह तक पहुंचा जाए। दूसरी जानिब SOPs की धज्जियां बिखेर देने पर पाकिस्तान में कोरोना ने पंजे गाड़ दिए। वायरस 24 घंटों में मजीद 98 इंसानी जिंदगियां निगल गया। अमवात 16,698 तक जा पहुंची। मजीद 5,857 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। 7,78,238 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके। 6,76,605 सेहतयाब, जबकि 85,000 मरीज ताहाल ज़ेरे इलाज हैं। कोरोना से मजीद 98 अफराद इंतकाल कर गए। पंजाब में 7,718, सिंध में 4,562, खैबर पख्तूनख्वा में 2,990, बलोचिस्तान में 226, गिलगित बल्तिस्तान में 104, आज़ाद कश्मीर में 449 और इस्लामाबाद में 649 अमवात हो चुकी। 24 घंटों में 5,857 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई। पंजाब में 2,69,437, सिंध में 2,75,000, खैबर पख्तूनख्वा में 1,00,704, बलोचिस्तान में 21,242, गिलगित बल्तिस्तान में 5,215, आज़ाद कश्मीर में 16,026 और इस्लामाबाद में 71,533 अफराद कोरोना का शिकार हुए। और अब बात करें दुनिया भर में पेंडेमिक वायरस के हवाले से। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 30,72,000 हो गई। मरीजों की तादाद 14,45,00,000 हो गई। 12,27,00,000 मरीज सेहतयाब हो चुके। मोजी कोरोना वायरस के वार जारी। अमेरिका में 5,84,000, ब्राजील में 3,82,000, भारत में 1,85,000, मैक्सिको में 2,14,000, रूस में 1,06,706, फ्रांस में 1,02,000, बरतानिया में 1,27,327 और सऊदी अरब में 6,858 अमवात हो चुकी हैं। नाजरीन, NCOC के सरबराह विफाकी वजीर असद उमर कहते हैं कि कोरोना बारे मजीद फैसले कर लिए गए, मजीद बंदिशें बढ़ाना पड़ेंगी, ऐलान जुमा को करेंगे। NCOC के इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए असद उमर ने कहा कि ऑक्सीजन पर मरीजों की तादाद 4,500 से तजावुज कर चुकी है। रवां हफ्ता इंतहाई खतरनाक है। अगर इस वबा का जोर फौरी नहीं तोड़ा तो बड़े शहर बंद करने के अलावा कोई रास्ता नहीं होगा। कि जिस सतह के ऊपर इस वक्त वबा का फैलाव है, जिस तेजी से इस वक्त हॉस्पिटल के अंदर हमारे मरीज आ रहे हैं, ऑक्सीजन के ऊपर जोर पड़ता जा रहा है, अगर इस वबा का जोर हमने अभी फौरी तौर पर नहीं तोड़ा और इसमें कमी नहीं लाए, कोई हमारे पास चॉइस ही नहीं रह जाएगी। आपको बड़े बड़े शहर जो हैं खुदा न खास्ता बंद करने पड़ेंगे। इसलिए ये आखिरी मौका है। हम कई हफ्तों से यही हम वार्निंग बताते रहे हैं कि किस तरफ मामला जा रहे हैं। अभी हम ये नहीं कर रहे, अभी हम जो है बड़े शहर नहीं बंद कर रहे, लेकिन हमारे पास मार्जिन जो है वो चंद दिनों का रह गया है। अगर जो आज हमने यहाँ पे बातें डिस्कस की हैं, अगर कौम से हमें ज़्यादा संजीदगी और बेहतर कोऑपरेशन नज़र आएगी, अगर इंतज़ामिया भरपूर तरीके से अपना किरदार अदा कर लेगी, तो उम्मीद है, अल्लाह ताला से दुआ भी करेंगे, उम्मीद भी रखेंगे
کہ وہ الٹیمیٹ سٹیپ جو ہے ہمیں نہ اٹھانا پڑے، ورنہ جو بڑے بڑے شہر ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ وہاں پہ وبا کے پھیلاؤ کی کیا صورتحال ہے، تو شاید ہمارے پاس کوئی چوائس نہ رہ جائے۔ آخر میں تمام صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کو اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جو صورتحال ہے اس وقت آپ سب کے علاقے کے اندر، جو بھی مدد وفاق سے آپ کو چاہیے، جو بھی NCOC کر سکتا ہے، جو پوری وفاقی حکومت کر سکتی ہے، ہم آپ کی مدد کے لیے آپ کے ساتھ تیار کھڑے ہوئے ہیں۔ لیکن اس وقت لیڈرشپ کی ضرورت ہے، اور تمام پولیٹیکل جو ہماری لیڈرشپ ہے ان سے، اور خصوصی طور پہ میں جو وزرائے اعلیٰ ہیں ان سے میں کہوں گا کہ آپ اپنی انتظامیہ کے ساتھ بیٹھیں، اپنے ہیلتھ کے آفیشلز کے ساتھ بیٹھیں، اپنے اپنے صوبے کی عوام سے براہ راست بات کریں اور پیغام براہ راست عوام تک بھی پہنچائیں۔ آپ اپنے الیکٹڈ صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، لوگ ووٹ دے کر آپ کو لے کر آئے ہیں، لوگ آپ کی بات سنیں گے، اور یہی پیغام آپ کی طرف سے بالکل۔ دوسری جانب سیشن کورٹ نے شوگر ملز کے ذریعے منی لانڈرنگ کیس میں جہانگیر ترین اور علی ترین کی عبوری ضمانت میں 3 مئی تک توسیع کر دی۔ سیشن کورٹ کے ایڈیشنل سیشن جج حامد حسین نے جہانگیر ترین اور علی ترین کی عبوری درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ جہانگیر ترین اور علی ترین نے حاضری مکمل کروائی۔ جہانگیر ترین کے وکیل نے موقف اپنایا کہ جہانگیر ترین اور علی ترین شامل تفتیش ہو رہے ہیں، ہم تفتیش میں مکمل تعاون کر رہے ہیں، امید ہے جو الزامات ہیں ان سے بھی سرخرو ہوں گے۔ جہانگیر ترین کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ دونوں مقدمات میں تمام تر الزامات کا ریکارڈ فراہم کر رہے ہیں، امید ہے آنے والے دنوں میں FIA اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جائے گا۔ FIA کے تفتیشی افسر نے اپنا بیان میں کہا کہ تمام الزامات پر تفتیش کر رہے ہیں، ملزموں کا نامکمل ریکارڈ کمرہ عدالت میں موجود ہے۔ عدالت نے FIA کے ریکارڈ کا جائزہ لینے کے بعد دوبارہ فائل تفتیشی کے حوالے کر دی۔ فاضل جج نے حکم دیا کہ انکوائری کی مکمل رپورٹ کہاں ہے، اس کو بھی پیش کیا جائے۔ تفتیشی افسر نے کہا کہ انکوائری رپورٹ خفیہ ہوتی ہے۔ فاضل جج نے کہا کہ ملزمان کی آئندہ سماعت پر انکوائری رپورٹ عدالت میں پیش کی جائے۔ دوسری جانب جہانگیر ترین کہتے ہیں کہ عمران خان سے دیرینہ تعلق ہے، خان صاحب سے ایسا رشتہ ہے جو کمزور نہیں ہونا چاہیے، جلد وزیر اعظم سے ملاقات ہو جائے گی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جہانگیر ترین کا کہنا تھا کہ ان پر بے بنیاد FIRs بنائی گئی ہیں، سول کیس کو فوجداری میں تبدیل کر دیا گیا۔ عدالت سے انصاف ضرور ملے گا، نون لیگ نے اپنے دور میں ٹیکس نوٹسز بھیجے، ہم کسی کمیٹی سے نہیں وزیر اعظم سے ملیں گے۔ پورے گروپ نے کہا وزیر اعظم ہماری بات سنیں اور ملاقات کریں۔ آپ کو مزید اپڈیٹ کریں، وفاقی وزیر خسرو بختیار نے وزیر اعظم عمران خان کو خط لکھ کر شوگر ایڈوائزری بورڈ کو وزارت صنعت کے بجائے کسی اور وزارت کے ماتحت کرنے کی درخواست کی، جس کی وزیر اعظم نے منظوری دے دی۔ وفاقی وزیر خسرو بختیار نے خط میں کہا کہ مفادات کے ٹکراؤ سے بچنے کے لیے شوگر ایڈوائزری بورڈ کسی اور وزارت کے ماتحت کیا جائے۔ عوام کے حالیہ خدشات کے پیش نظر ضروری ہے کہ چینی سے متعلق معاملات کوئی اور دیکھے، اور وزیر اعظم عمران خان نے خسرو بختیار کی درخواست کی اصولی منظوری بھی دے دی۔ وزیر اعظم آفس نے شوگر ایڈوائزری بورڈ کو کسی اور وزارت کے ماتحت کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ سیکریٹری صنعت و پیداوار دوسرے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر شوگر ایڈوائزری بورڈ کسی اور وزارت کے ماتحت کرنے کے اقدامات کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ طاقتور قانون کے نیچے نہیں آنا چاہتا، شوگر مافیا بھی قانون کے تابع نہیں آنا چاہتا۔ شوگر مافیا کو بھی کچھ کہیں تو سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی خاص لوگ ہیں، وہ PDM جیسے الائنسز کرتے ہیں، یہ اتحاد بنا کر حکومت کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کمزور اور طاقتور کے لیے ایک ہی قانون ہونا چاہیے۔ شوگر مافیا لوگوں کو بیچاروں کو مہنگی چینی غربت پیدا کر کے قیمتیں بڑھا کے پیسہ بناتے ہیں، اور پھر نہ وہ ٹیکس دیتے ہیں نہ وہ ان کے اوپر کچھ کریں، تو پھر وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم کوئی خاص لوگ ہیں، اور اس طرح ساری جگہ ایسے مافیا بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو قوم کبھی وسائل کی کمی سے غریب نہیں ہوتی ہے، یاد رکھیں۔ قوم غریب تب ہوتی ہے جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تھا کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں تباہ ہوئی، جیسے طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا، اس کو رول آف لا کہتے ہیں، قانون کی بالادستی۔ تو ایک یہ ہے، اور دوسرا جو آج جس کے لیے میں یہاں آیا ہوں،
ایک آدمی کی، ایک انسان کی بنیادی ضروریات پوری کرنا ایک اسٹیٹ کی سب سے بڑی ذمہ داری. ہم نے آج تک کبھی سوچا ہی نہیں کہ جو غریب آدمی ہے، جو مزدور ہے، جو مکینک ہے، جو ویلڈر ہے، جو چھوٹی دکان چلاتا ہے، جو چھابڑی والا ہے، ان کی بھی خواہش ہوگی کہ اب ہمارا اپنا گھر ہو. سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کہ میں چلے سارا دن محنت کرتا ہوں، جو بھی کرتا ہوں، شام کو ایک ایسی جگہ پہ جاؤں جو میرا گھر ہو. یہ سارے انسانوں کے اندر سب سے بڑی خواہش ہوتی ہے. اور سب سے بڑی ایک انسان کو انسیکیورٹی، یعنی ایک خوف ہوتا ہے سب سے بڑا کہ میرے اور میری بیوی بچوں کے سر پہ چھت نہ ہو. یہ سب سے بڑا خوف ہوتا ہے. کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا کہ جب کوئی برا وقت آتا ہے، زلزلہ آتا ہے، سیلاب آتے ہیں، اور جس طرح پختونخوا میں قبائلی علاقے کے اندر جب وہ جنگ ہوئی تو ایک دم لوگوں کو سب کچھ چھوڑ کے نکلنا پڑا اور ایک دم وہ کیمپس میں چلے گئے. یہ جلو زئی میں بھی افغان بیچارے جب وہاں سے آئے تھے مشکل وقت میں، وہ بھی یہاں رہتے تھے. ناظرین، وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں ریاست اپنے آب و تاب سے قائم ہے، کسی کے دباؤ میں نہیں. 7 گھنٹے مذاکرات کے بعد ٹی ایل پی سے معاملات طے پا گئے. پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیخ رشید کا کہنا تھا وزیراعظم ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مغربی حکمرانوں کا اعتماد میں لینے جا رہے ہیں. ہمارے سربراہ کو خط لکھے، 22 کروڑ مسلمانوں میں کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے جو لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ نہیں لگا سکتا یا نہ لگاتا ہو. یہ 22 کروڑ لوگوں کا نعرہ ہے. لاہور میں کوئی اور بیٹھے ہیں، یہ ہمارے دین کا نعرہ ہے، کوئی سیاسی ایجنڈے کا نعرہ نہیں ہے. اسلام کا نعرہ ہے، اسلام آباد کا نعرہ نہیں ہے. اور ان کے ساتھ جو معاملات ہمارے طے ہوئے اس میں یہ بھی طے پایا کہ ہم ان کے ایم پی او کے تحت جو گرفتار لوگ ہیں ان کو بھی رہا کریں گے. ابھی جب میں آپ سے خطاب کر رہا ہوں 733 میں سے آدھے گھنٹے پہلے 1 گھنٹے تک 669 لوگوں کو رہا کر دیا گیا. 669 لوگوں کو، یہ زیادہ تر ساؤتھ پنجاب، فیصل آباد ڈویژن. 30 گاڑیاں جو ہیں وہ جلی ہیں، جبکہ 5 گاڑیاں انہوں نے بھی واپس کی ہیں، اور 12 لوگ جو ان کے پاس تھے انہوں نے 19 کی رات کو ہی واپس کر دیے تھے. 4 کروڑ روپیہ پنجاب پولیس میں آئی جی اور دوسرے لوگوں نے زخمی لوگوں کو C1 اور C2 کے سرٹیفکیٹ دیے جا رہے ہیں. 210 جو ایف آئی آر ہیں وہ عدالت کے پروسیس سے گزرے گی. اس میں بھی میں پنجاب کا بتا رہا ہوں، اسلام آباد کا تو معمولی. ناظرین، سندھ اسمبلی میں فرانس کی جانب سے گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف مذمتی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی. جماعت اسلامی کی جانب سے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کو برطرف کرنے کا مطالبہ کیا گیا. سندھ اسمبلی اجلاس میں وزیر اطلاعات ناصر حسین شاہ کی جانب سے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق قرارداد پیش کی گئی، جو متفقہ طور پر ایوان نے منظور کر لی. قرارداد پیش کرتے ہوئے وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہماری جانیں ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان ہیں. اس حساس مسئلے کو بہت خاموش اسلوبی سے حل ہونا چاہیے تھا. جماعت اسلامی کے رکن سید عبدالرشید نے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کو برطرف کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے کیے گئے معاہدوں پر عمل کیا جائے. بلاول بھٹو زرداری نے رمضان المبارک کے دوران مہنگائی میں بے پناہ اضافے پر حکومت پر سخت تنقید کرتے ہوئے وزیراعظم عمران خان سے مطالبہ کیا کہ وہ عوام پر رحم کھاتے ہوئے اپنی ضد چھوڑیں اور استعفیٰ دے کر گھر جائیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے رمضان میں ہوش ربا مہنگائی پر بیان دیتے ہوئے کہا کہ سلیکٹڈ حکومت نے عوام کو دیوار سے لگانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. رمضان میں کھانے پینے کی اشیاء کی ریکارڈ قیمتوں میں عوام کی کمر توڑ دی. بلاول بھٹو نے کہا کہ ملک اور اس کے مسائل کا حل موجودہ حکومت کے بس کی بات نہیں. رمضان کے آغاز میں گھی، آٹا سمیت 16 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ حکومتی نااہلی ہے.
عمران خان مہنگائی کرنے والے مافیا کی سرپرستی کر کے عوام سے دشمنی کر رہے ہیں۔ رمضان میں ہر چیز کی نگرانی کے اعلان کے بعد مہنگائی میں اضافہ تشویشناک ہے۔ وزیر اعظم نے جس رمضان پیکج کا اعلان کیا تھا وہ کہیں نظر نہیں آ رہا۔ عمران خان نے ملک کو قرضوں میں جھونک کر مافیا کے حوالے کر دیا۔ وزرائے خزانہ کی تبدیلی سے عوام کی تکلیفوں میں کوئی کمی نہیں آ سکتی۔ اصل ریلیف اس وقت ملے گا جب ملک میں مہنگائی کے ذمہ دار نااہل حکمران گھر جائیں گے۔ دوسری جانب ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی سندھ کے عوام کی خدمت کر رہی ہے۔ پاکستان میں بسنے والا ہر شخص کو صحت سہولیات دینا ہماری ذمہ داری ہے۔ کہ صوبہ سندھ کے ہسپتالوں میں صرف صوبہ سندھ میں بسنے والے پیشنٹس نہیں آتے بلکہ پاکستان کے طول و عرض سے پیشنٹس آتے ہیں اور ہمارے ہسپتالوں سے مستفید ہوتے ہیں۔ ہمارے یہ ہسپتال انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں۔ آج مراد سعید صاحب نے اپنے صحت کارڈ کی مارکیٹنگ کے لیے اس بات کا اعتراف کر لیا کہ وہ صحت کارڈ استعمال کرنے کے لیے کراچی کے ہسپتال آتے ہیں، یعنی کہ جو ہیلتھ انفراسٹرکچر ہے ان کے ہسپتالوں کا اس کا حال آپ کے سامنے ہے۔ میں کچھ ہمیشہ بات کرتا ہوں، کچھ نمبرز آپ کو دینا چاہتا ہوں مراد سعید صاحب کی بینیفٹ کے لیے کہ NICVD جو کہ سندھ حکومت پچھلے 10 سال سے چلا رہی ہے، اس میں 2019 اور 20 میں یعنی کہ 2 سالوں میں 24 مہینوں میں 3,34,177 پیشنٹ صوبہ سندھ سے باہر سے آئے۔ اس میں خیبر پختونخوا جہاں پچھلے 8 سال سے 3,34,177۔ خبر شامل کریں اور آپ کو آگاہ کریں۔ وزیر اطلاع سندھ ناصر حسین شاہ نے کہا ہے کہ میکرو پاکستان کے مطابق پاکستان میں فی کس آمدن میں سندھ سب سے آگے ہے۔ ناصر حسین شاہ نے کہا کہ مائکرو پاکستان کے سروے کے مطابق سندھ پاکستان میں انفرادی انکم جس پر کیپٹا GDP انکم بھی کہا جاتا ہے سب سے زیادہ آگے ہے۔ سندھ کے شہری اور دیہی علاقوں کی ایوریج انکم پاکستان کے کسی دوسرے صوبے کے شہری اور دیہی علاقوں سے کہیں زیادہ ہے، جبکہ سندھ کی موجودہ شہری علاقوں کی پر کیپٹا GDP انکم $7,500 سے بھی زیادہ ہے۔ ناظرین، مہنگائی کے مارے کراچی کے عوام کے لیے فی کلو آٹا 6 روپے مہنگا ہو گیا۔ جی ہاں، مہنگائی کے عوام کے لیے مارکیٹ ذرائع کے مطابق فی کلو مل کے آٹے کی ایکس مل قیمت 53 سے بڑھ کر 59 روپے کلو ہو گئی۔ چکی کے آٹے کی ہول سیل قیمت 68 سے 70 روپے کلو ہو گئی۔ ریٹیل میں مل کا آٹا 65 جبکہ چکی کا آٹا 75 روپے کلو ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں گندم کے ریٹ یکدم 48 سے بڑھ کر 54 روپے کلو تک پہنچ گیا۔ دوسری جانب وفاقی وزیر مراد سعید کہتے ہیں PTI حکومت نے چینی مافیا کے خلاف تحقیقات کی، کرپشن کے خاتمے کی بات کرتے ہیں، قبضہ گروپوں کے خلاف کارروائی کا کہتے ہیں۔ پشاور میں تقریب سے خطاب میں مراد سعید کا کہنا تھا وزیر اعظم عام طبقے کی بات کرتے ہیں۔ اور پاکستان میں ہمیشہ چینی مہنگی ہوتی تھی، آٹا مہنگا ہوتا تھا، بجلی مہنگی ہوتی تھی، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ ابھی پچھلے حکومت میں چینی 140 روپے kg تک پہنچ گئی تھی، کلو تک پہنچ گئی تھی، لیکن اس کے اوپر کوئی تحقیقات نہیں ہوئی کیونکہ لوگ سمجھتے تھے کہ بڑا طاقتور مافیا ہے، یہ حکومت گرا بھی سکتے ہیں اور بنا بھی سکتے ہیں، ان کو ہاتھ نہ ڈالا جائے۔ لیکن وہ لوگ ہاتھ نہیں ڈال سکتے تھے جن کے اپنے مفادات تھے۔ پرائم منسٹر عمران خان نے فیصلہ کیا کہ اگر غریب کو چینی مہنگی ملتی ہے تو غریب کیوں اس مافیا کی جیب بھرے، اگر گندم مہنگا ملتا ہے تو کیوں اس مافیا کا اور گندم چوروں کے جو تجوریہ ہے وہ غریب عوام بھرے۔ اور اس کے ساتھ بجلی کے مہنگے بل، ایک گھر میں ایک پنکھا ایک بلب جلتا ہے، لیکن معاہدے آپ ایسے کرو کہ اگر میں بجلی استعمال کروں نہ کروں آپ نے میرے اوپر یہ بل بیچنے ہیں اور ہر مہینے ہر سال مہنگا کرنا ہے، اور میں نے آپ کے تو اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ پرائم منسٹر عمران خان نے کہ جو دو نہیں ایک پاکستان، ہم سب کا پاکستان، کہ طاقتور اور غریب کے لیے الگ الگ قانون نہیں ہوگا۔ تو شوگر مافیا کے اوپر، گندم چوروں کے اوپر
और जो बिजली के महंगे मंसूबे हुए थे उनकी तहकीकात प्राइम मिनिस्टर साहब ने की, और उसका मकसद एक कि 1958 का एक कानून था कि आपके जो गंदम की चीनी की यहाँ पे आपके जो गन्ना उगाने वाले काश्तकार, जो छोटा काश्तकार था, उसको मुआवने खसूसी इतलात पंजाब फिरदौस आशिक आवान कहती हैं कि तहरीक इंसाफ एहतसाब और इंसाफ के लिए जिद्दोजहद कर रही है। इमरान खान का यही मिशन हम आगे लेकर चल रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए फिरदौस आशिक आवान का कहना था कि एहतसाब के अमल में कोई अपना कोई पराया नहीं। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो हैं इस जमात के अंदर रहने वाले हर फर्द को राइट ऑफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एंड स्पीच देते हैं। इख्तलाफ राय रखना, तहफ़्फ़ुज़ात एक्सप्रेस करना और अपनी आज़ादाना राय के ज़रिए पार्टी की पॉलिसीज़ पे तनकीद करना, ये सिर्फ पीटीआई के अंदर हो सकता है क्योंकि यहाँ जमहूरियत है। बाकी जमातें जो है वहाँ अमरीत है, वहाँ ना जमहूरी रवैये हैं और ना वहाँ जमहूरी कल्चर है। और इस तनकीद को बर्दाश्त करने के लिए भी हौसला चाहिए, जुर्रत चाहिए और ज़रफ़ चाहिए, और वो भी पीटीआई की क़यादत के पास है। लिहाजा जो तहफ़्फ़ुज़ात आपने शेयर किए हैं और मीडिया भी उसको दिखाता रहता है, प्राइम मिनिस्टर ने इस हवाले से एक लाएअमल प्रपोज़ किया है और वो ये समझते हैं कि नाइंसाफ़ी किसी के साथ नहीं होनी चाहिए, लेकिन कानून के सामने सबको जवाबदेह होना है। दोनों के दरमियान तफरीक बड़ी वाज़ेह है कि नाइंसाफ़ी अगर किसी हमारी सफ़ों में खड़े किसी शख्स के साथ हो रही है तो सबसे पहले इमरान खान उनके वकील है नाइंसाफ़ी को रोकने के लिए। और अगर कानून को टीवी टुडे में वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का। आप रहिए टीवी टुडे के साथ। स्कोरिंग की कोशिश की गई, इन्हीं सूरत हाल का इदराक करना चाहिए था कि क्या सूरत हाल है। वज़ीर-ए-आला पंजाब उस्मान बुज़दार से मलिक नुमान अहमद लंगड़ियाल ने मुलाकात की। ऐवान वज़ीर-ए-आला में होने वाली मुलाकात में सूबाई वज़ीर सरदार आसिफ नकवी भी शामिल हुए। उस्मान बुज़दार का कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हमेशा पाकिस्तान के मफादात को मक़दम रखा। अपोजिशन की सियासत का मकसद अपनी करप्शन को बचाना है। उनका 3 साला रिकॉर्ड मुल्की मफादात से मुतसादिम रहा है। अपोजिशन जमातों ने हर मौके पर मनफी सियासत के जरिए कौमी मफादात को नुकसान पहुँचाया। वज़ीर-ए-आला पंजाब ने कहा कि पाकिस्तान के मफादात के सामने ज़ाती मफादात की कोई हैसियत नहीं। अपोजिशन को छोटी सोच से निकलकर वसीतर कौमी मफाद का ख्याल रखना चाहिए। पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ काम करना कतई तौर पर हुब्बुल वतनी नहीं। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर शाहिद खाकान अब्बासी को जूता मारने वाली बात का नोटिस ले लिया और 7 रोज में माजरत करके अपनी पोजीशन वाज़ेह करने की हिदायत कर दी। स्पीकर कौमी असम्बली की हिदायत पर शाहिद खाकान अब्बासी को खत में कहा गया कि शाहिद खाकान के तर्ज अमल से असम्बली कार्रवाई आसानी से चलाने में रुकावट हुई और उन्होंने अपने तर्ज अमल से कौमी असम्बली की कार्रवाई में खलल पैदा किया। खत के मतन के मुताबिक शाहिद खाकान अब्बासी ने स्पीकर के मनसब का तमस्कर उड़ाया। मुकर्ररा वक्त में जवाब न देने पर तसव्वुर होगा कि शाहिद खाकान अब्बासी को दिफा में कुछ नहीं कहना। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने पाकिस्तान में तैनात बरतानवी हाई कमिश्नर से साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को डिपोर्ट करने की दरख्वास्त कर दी। वज़ारत दाखिला के एलामे के मुताबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद से पाकिस्तान में बरतानवी सफ़ीर क्रिस्टियन टर्नर की मुलाकात में पाक बरतानिया ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत हुई। वज़ीर दाखिला ने प्रिंस फिलिप की वफात पर इजहार अफसोस किया। एलामिया के मुताबिक मुलाकात में मुजरिमान की हवालगी से मुतालिक मुआहिदों पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। मुजरिमान के हवालगी और वतन वापसी के मुआहिदों को जल्द मुकम्मल करने पर इत्तफाक किया गया। मुलाकात में नवाज शरीफ की पाकिस्तान मुमकिन वापसी पर भी बातचीत हुई। एलामी के मुताबिक वज़ीर दाखिला ने कहा कि पाकिस्तान को रेड लिस्ट पर डालने से बरतानिया में बसने वाले पाकिस्तानियों में इज़्तिराब पैदा पाया जाता है। दीगर ममालिक में कोरोना ज्यादा तेजी से फैल रहा है। पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डालना इम्तियाजी सलूक है। आपको आगाह करें, मुस्लिम लीग नून की तर्जमान मरियम औरंगजेब कहती हैं वज़ीर आज़म की मंजूरी से ही चीनी महंगी की गई।
ताकतवर की सहूलत कारी वज़ीर-ए-आज़म ही करेंगे तो क्या होगा। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मरियम औरंगजेब का कहना था, वज़ीर-ए-आज़म से तर्जमानों तक सब झूठ बोलते हैं। ताकतवर को एहतसाब के और कानून के नीचे आना चाहिए। इमरान साहब जब ताकतवर की सहूलत कारी मुल्क का मुसल्लत वज़ीर-ए-आज़म करेगा, उनके दाएं बाएं बैठा वो माफिया और कार्टल्स करेंगे, तो मुल्क के अंदर ताकतवर आपके मुताबिक कानून के नीचे नहीं आएगा। जो चीनी माफिया आपका एटीएम होगा, जब चीनी माफिया आपके दाएं और बाएं बैठकर आपसे वो फैसला करवाएगा जिसकी वजह से आज पाकिस्तान की आवाम 52 रुपए किलो चीनी नहीं बल्कि 120 रुपए किलो चीनी खरीद रही है। ये वो ताकतवर माफिया है जिसकी वजह से आपने वो दस्तखत किए और उन दस्तखत की वजह से चीनी 52 रुपए से 120 रुपए किलो आई। इमरान साहब के दस्तखत से चीनी महंगी हुई, इमरान खान के दस्तखत से चीनी माफिया अमीर हुआ, इमरान खान के दस्तखत से एटीएम्स भरे गए, इमरान खान के दस्तखत से चीनी एक्सपोर्ट की गई जब मुल्क के अंदर चीनी महंगी हो रही थी और चीनी जो है वो किल्लत थी उसकी। इमरान साहब के दस्तखत से वही चीनी जो एक्सपोर्ट की गई वो चीनी माफिया ने गोदामों में भरी और एक्सपोर्ट भी नहीं हुई। और उसी मुस्लिम लीग नून की रहनुमा अज़मा बुखारी कहती हैं कि पार्लियामेंट किसी की जागीर नहीं, सिविल नाफरमानी का दर्स देने वाले हमें इखलाकियात सिखाएंगे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अज़मा बुखारी का कहना था कि इमरान खान मुल्जिम होते हुए वज़ीर आज़म बने, शाहिद खाकान को मुआफ़ी का दर्स देने वाले इमरान खान से मुआफ़ी मंगवाएं। कि शहबाज गिल और सदाकत अब्बासी साहब जो हैं वो आकर बैठे और आकर उन्होंने हमें इखलाकियात और जो है कानून की अमलदारी का दर्स दिया। मैं सिर्फ इनको 2-3 बातें याद दिलाना चाहती हूँ। पहली तो बात यह है कि अगर कानून और इखलाकियात का दर्स हमें पीटीआई के लोगों से लेना है तो भाई हम बेकानूने अच्छे, हम गैर इखलाकी ही अच्छे। और क्या इनको बात करते हुए अपना माजी भूल जाता है कि जो इन्होंने जिस वजीर आजम जो इस वक्त बैठा है वो इश्तिहारी मुल्जिम था पार्लियामेंट हमला केस के अंदर और अभी भी मुल्जिम है, और उस मुल्जिम के होते हुए वो वजीर आजम बना। और वजीर आजम बनने के बाद उससे पहले जो पार्लियामेंट को गालियां दी गई, जो पार्लियामेंट पे लानतें भेजी गई, जो जलाओ घराव किया, जो पीटीवी पर हमला करके इस वक्त के सदर पाकिस्तान और वजीर आजम पाकिस्तान ने एक दूसरे को मुबारकें दी, ये हमें इखलाकियात सिखाएंगे। और आप चले हैं शाहिद खाकान अब्बासी जो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको आप दर्स देने चले हैं, उनसे माफिया मंगवा रहे हैं। माफी मंगवानी है तो मंगवाएं इमरान खान से जिसने इस मुल्क पे 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरी का झूठ बोला। दूसरी जानिब पीटीआई रहनुमा सदाकत अब्बासी ने कहा है कि शाहिद खाकान अब्बासी स्पीकर कौमी असम्बली से माफी मांगे, हरकत गैर इखलाकी और गैर जमहूरी थी, वाक़े से दिल आज़ारी हुई, स्पीकर को धमकी देने से इदारे की तज़हीक हुई। सदाकत अब्बासी ने शहबाज गिल के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि शाहिद खाकान ने स्पीकर को जूता मारने की बात की। मुल्क का साबिक वजीर आजम कहता है कि मुझे कोई एक गाली दे गया तो मैं उसको गालियां दूंगा। शाहिद खाकान अब्बासी सड़कों पर लोगों के पीछे लाते मारने के लिए भागते हैं। ऐसे लोग पार्लियामान में बैठेंगे तो अदम बर्दाश्त का कल्चर फरोग पाएगा। हम मुज़ाकरात, दलील और बातचीत से एक दूसरे का मौक़िफ़ समझें। दूसरी जानिब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी ने कौमी असम्बली में आईनी, इखलाकी और सियासी इक़्तिदार की धज्जियां उड़ा दी हैं। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं गिरे हुए ख्यालात का शख्स नून लीग की तरफ से वज़ीर आज़म रह चुका है। शाहिद खाकान अब्बासी को ऐवान कौमी असम्बली का तकद्दुस पामाल करने पर शर्मिंदा होना चाहिए। पीपल्स पार्टी ने असम्बली इजलास में शिरकत न करके खुद अपने मुंह पर कालक मली है। फयाजुल हसन चौहान का कहना था, हुकूमत मुखालिफ बयान देने वाली पीपल्स पार्टी वक्त आने पर चोर गली से भाग गई। धरने के पुरअमन खात्मे पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और इनकी पूरी टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। तमाम मुसलमान ममालिक के सरबराहान को साथ लेकर चलने की पॉलिसी के दौर रस नताइज सामने आएंगे। वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी ने तेहरान में ईरान के सदर डॉक्टर हसन रूहानी से मुलाकात की।
सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का सदर रूहानी और ईरानी कौम के लिए नेक तमन्नाओं और खैर सगाली का पैगाम पहुँचाया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने तेहरान में सदारती महल में डॉक्टर हसन रूहानी से मुलाकात की। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि मसला कश्मीर पर हिमायत पर ईरानी सुप्रीम लीडर और हुकूमत को खराजे तहसीन पेश करते हैं। बरादर मुल्क ईरान से दो तरफ़ा ताल्लुकात के लिए इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म हैं। इस दौरान पाकिस्तान और ईरान बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए मुख्तलिफ तरीक़ा हायकार पर भी गुफ्तगू की गई। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा में एक और बड़ी सफारती कामयाबी मिल गई। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा इक़्तिसादी और समाजी कौंसिल के 3 अहम कमीशंस का रुकन मुंतखब हो गया। तर्जमान दफ्तर ख़ारिजा जाहिद हफीज चौधरी के मुताबिक पाकिस्तान जराइम से बचाव और फौजदारी इंसाफ कमीशन का रुकन मुंतखब हुआ। पाकिस्तान कमीशन बराए शख्स नस्वा का भी हिस्सा बन गया। दूसरी जानिब पाकिस्तान के लिए एक और बड़ा एजाज, पाक तुर्की आज़रबाईजान दोस्ती पर शानदार नगमा। असद कुरैशी को आज़रबाईजान के सफीर ने मुलाकात के लिए इस्लामाबाद बुला लिया। पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान की दोस्ती पर असद कुरैशी के शानदार नगमे ने पूरी दुनिया में धूम मचा दी। आज़रबाईजान के सफ़ीर ने असद कुरैशी को मुलाकात के लिए इस्लामाबाद बुला लिया और आज़रबाईजान के सरकारी दौरे की दावत दे डाली। असद कुरैशी और उनके वालिदैन को शील्ड भी पेश की गई। सफ़ीर का कहना था कि आज़रबाईजान से वालेहाना मोहब्बत के इजहार पर पूरी आज़री कौम असद कुरैशी और पाकिस्तान के मशकूर हैं। नाजरीन, करोड़ों दिलों पर राज करने वाले लेजेंड मोइन अख्तर की 10वीं बरसी आज मनाई जा रही है। मोइन अख्तर को फन की एकेडमी कहा जाता था। फिल्म हो या टीवी या फिर स्टेज ड्रामा, मोइन अख्तर ने हर शोबे में अपनी खुदादाद सलाहियतों का लोहा मनवाया। मोइन अख्तर के तंज़ो मज़ाज से भरपूर जुमलों ने तहजीब का एक नया पहलू मुतारिफ करवाया। देखते हैं शजरुद्दीन की रिपोर्ट में। बताओ, 3 बच्चे और तीनों CSP, सुबह CSP, शाम को OSP, सुबह ITO, शाम को PTO। हाँ। कहते हैं फन कभी नहीं मरता। मोइन अख्तर भी ऐसे ही फनकार थे जिन्होंने अपने फन से लोगों में खुशियां बांटी। मोइन अख्तर ने 1966 में अपने फनी सफर का आगाज यौम पाकिस्तान के मौका पर पाकिस्तान टेलीविजन से नशर होने वाले प्रोग्राम से किया। मुझे याद आ गया कि ईच जुल्म अस्त के बादीद आए थारमी बीनम सिद्दीक अरशद साहब। शुक्रिया कुरैशपुर साहब, आप अख्तर शुमारी कीजिए, हम मर्दुम शुमारी करेंगे। उन्होंने टीवी और स्टेज के ड्रामों में भी काम किया। क्रिकेट में कोई दिलचस्पी नहीं है। क्रिकेट में आपको कोई दिलचस्पी नहीं है? नहीं जी। इमरान खान आपके साथ बैठे हुए हैं और आपको क्रिकेट में कोई दिलचस्पी नहीं है? मैंने क्रिकेटर में नहीं कहा, मैंने कहा क्रिकेट में दिलचस्पी नहीं। रोजी के किरदार ने उनको फन सफर की बुलंदियों तक पहुंचा दिया। औरत मजबूरी के तहत घर से नहीं निकलती। वो जमाना चला गया डॉक्टर, जब मर्द औरत को शिकार समझता था। मोइन अख्तर ने मुख्तलिफ टीवी स्टेज ड्रामों और टॉक शोज में भी कमाल की अदाकारी की। मैंने सिर्फ पीछे इतना पूछा, मैंने कहा की हाल है तारिक साहब? बस यार अल्लाह दा शुक्र है, तू सुना की हाल ने तेरे? कहने लगे जिंदगी के नेहा खानों में जब पग डंडियों पे उड़ते हुए परिंदे जब परवास करते हैं तो सूरज की किरणें एक ऐसी जगह चली जाती हैं। मोइन अख्तर 22 अप्रैल 2011 को हरकत कल्ब बंद होने से खालिक हकीकी से जा मिले, मगर मद्दाहों के दिलों में आज भी जिंदा हैं। शजरुद्दीन, टीवी टुडे, लाहौर। और अब टुडेज वेदर। बात करें मौसम की, लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में ठंडी हवाओं के साथ बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। रोजादारों के चेहरे खिल उठे। रहमतों और बरकतों वाले महीने में अब्र रहमत बरस पड़ा। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बादलों के डेरे हैं।
कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश से रमजानुल मुबारक में मौसम खुशगवार हो गया। लाहौर में हल्की बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। बारिश और ठंडी हवा चलने से दर्जा हरारत में वाज़ेह कमी आ गई। सियालकोट, शरकपुर शरीफ और गिरदोनवा में भी बूंदाबांदी से मौसम खुशगवार हो गया। साहिवाल, नारोवाल और गिरदोनवा में भी ठंडी हवाओं के साथ बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है। ठंडी हवाएं चलने से रोज़ादारों के चेहरे खुशी से खिल उठे। महकमा मौसमियात का कहना है कि आज बालाई पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में शुरू होने वाला बारिश का सिलसिला जुमेरात तक जारी रहेगा, जिससे रवां हफ्ते भी मौसम बेहतर रहेगा।